13 languages. नाज़रीन, ब्रेक के बाद एक बार फिर आपका खैर मकदम है। आप देख रहे हैं हमारा ये ख़ास प्रोग्राम उर्से हज़रत ख्वाजा गरीब नवाज़ रहमतुल्लाह अलैह, और आपके सवालों के जवाबात दे रहे हैं, आपके लिए दुआएं कर रहे हैं मुफ्ती सैयद ज़ियाउद्दीन नक्शबंदी साहब। मुफ्ती साहब, ब्रेक के बाद एक बार फिर आपका खैर मकदम है हमारे साथ जुड़ने के लिए। और नाज़रीन, कुछ अक़ीदतमंद इस प्रोग्राम में शिरकत करना चाहते हैं। आइए उन अक़ीदतमंद को प्रोग्राम में शामिल करते हैं और देखते हैं वो क्या कहना चाहते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। हेलो। अस्सलाम वालेकुम। हेलो जी अस्सलाम वालेकुम। आपकी आवाज़ आ रही बहन, आप कहाँ से बात कर रही हैं? जी, मैं आनंद बिहार से बोल रही हूँ। जी हुसैन जहाँ। जी, क्या कहना चाहेंगी आप? जी, मेरा लड़का बहुत परेशान कर रहा है, इस टाइम उसका काम भी नहीं चल रहा है और वो किसी लड़की के चक्कर में है। मैं चाहती हूँ कि आप दुआ करें कि वो सही हो जाए, अपने सही रास्ते पे आ जाए। जी ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया कॉल करने के लिए। आइए नाज़रीन, एक और अक़ीदतमंद को प्रोग्राम में शामिल करते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। जी अस्सलाम वालेकुम, मैं कानपुर से बोल रहा हूँ, फैज़ान। जी फैज़ान साहब, सवाल क्या है, क्या कहना चाहेंगे आप? जी, मैं दुआ करवाना चाहता हूँ अपने वालिदा मोहतरम और वालिदा मोहतरम के लिए। जी, वालिदैन के लिए दुआ। प्रोग्राम आपको कैसा लग रहा है फैज़ान साहब? जी, काफ़ी अच्छा लग रहा है सर। मैं अभी टीवी के सामने बैठा हूँ, बट अज़ान हो रही है इसलिए नहीं देख रहा हूँ। जी बहुत बहुत शुक्रिया। प्रोग्राम से जुड़े रहिए, देखते रहिए चैनल। इंशाल्लाह प्रोग्राम के आखिर में दुआ भी करवाएंगे, सवाल भी लेंगे। बहुत बहुत शुक्रिया कानपुर से जुड़ने के लिए। आइए नाज़रीन, एक और अक़ीदतमंद को प्रोग्राम में शामिल करते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। अपनी टीवी की आवाज़ बिल्कुल बंद कर दीजिए, उसके बाद प्रोग्राम में शिरकत कर सकते हैं आप लोग। जी अस्सलाम वालेकुम। हेलो, वालेकुम सलाम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। मोहतरम, कहाँ से बात कर रहे हैं आप? जी, मैं दिल्ली से बोल रहा हूँ, राजा खान निजामुद्दीन से। जी, क्या कहना चाहेंगे आप? जी, मुझे मौलाना साहब को सलाम करना है और दुआ के लिए करना है। जी, आपकी और आवाज़ घर में बरकत हो, कोई दुआ बताओ। ठीक है, जी आप दुआ नोट कर लीजिएगा, मुफ्ती साहब से अभी आपके सवाल का जवाब ले लेंगे। ठीक है जी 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 जी, मेरा यही सवाल है। बहुत बहुत शुक्रिया कॉल करने के लिए दिल्ली से। आइए नाज़रीन, एक और कॉलर को शामिल करते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी मोहतरमा, कहाँ से बात कर रही हैं आप? बेंगलुरु से बात कर रही हूँ। जी, क्या कहना चाहेंगी, क्या पूछना चाहेंगी? हमारे खाला के लिए और मेरी छोटी बहन और घर वालों के लिए, सबके लिए भी दुआ की दरख्वास्त करती हूँ। और ख्वाजा गरीबुल नवाज के लिए सलाम, हम सबके लिए। जी, हम सबके आप तरफ सबकी तरफ से। जी जी, बहुत बहुत शुक्रिया बेंगलोर से कॉल करने के लिए। आइए नाज़रीन, एक और कॉलर को प्रोग्राम में शामिल करते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी मोहतरम, कहाँ से बात कर रहे हैं? बहुत बहुत मुबारकबाद आप सबको। मैं जबलपुर से बोल रहा हूँ। जी बहुत बहुत शुक्रिया, आपको भी बहुत बहुत मुबारक। चाहता हूँ हमारे जी, खानदान क्या के सवाल लिए। करना चाहेंगे, क्या बताना चाहेंगे? गरीब नवाज का उस बहुत अच्छा चल रहा है, रात से देख रहा हूँ मैं। जी जी और हर साल देखता हूँ। जी अल्लाह का करम ऐसा है कि आप लोगों की मेहरबानी है जब मैं उस मुबारक को देखता हूँ। जी जी, बहुत बहुत शुक्रिया। आप हर साल ये प्रोग्राम देखते हैं और उर्दू चैनल को ये एजाज़ हासिल है कि हम पिछले साल से जो है आपकी खिदमत में उर्स के ऊपर ये प्रोग्राम पेश करते चले आए हैं। बहुत बहुत शुक्रिया। कोई सवाल करना चाहेंगे, कुछ कहना चाहेंगे आप? आपकी आवाज़ क्लियर नहीं है। जी, आइए नाज़रीन, एक और कॉलर को शामिल करते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। गालिबन कॉल ड्रॉप हो गया। आइए नाज़रीन, एक दूसरे कॉलर को प्रोग्राम में शामिल करते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। भाई खैरियत सब? अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। कहाँ से बात कर रही हैं मोहतरमा आप? बरेली शरीफ से बात कर रही हूँ, यूपी से। जी, क्या कहना चाहेंगी आप? जी, मैं कहना चाह रही हूँ कि मेरा पहले तो ख्वाजा साहब को सलाम बोलिएगा। जी और मेरी बहुत सी परेशानी है, मेरा बच्चा बहुत रोजी रोटी से परेशान है, बहुत परेशान है। हम लोग बहुत परेशान है, ख्वाजा के दीदार के लिए बहुत कोशिश की हमने आने की, पर आ नहीं पाए हम। हमारी दुआ करिएगा, हमारे लिए दुआ करिएगा और सलाम बोलिएगा हमारे लिए। हमारे बच्ची को औलाद नहीं है, हम औलाद की दरख्वास्त करते हैं, हमारी बच्ची को औलाद हो जाए। जी ठीक है। जी, हमारी दुआ
हमारे लिए दुआ करिएगा, सलाम बोलिएगा हमारा। बिल्कुल, बहुत बहुत शुक्रिया बरेली शरीफ से कॉल करने के लिए। आइए नाजरीन, एक और अकीदतमंद को प्रोग्राम में शामिल करते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी मोहतरम, कहाँ से बात कर रहे हैं? जी मैं पुणे महाराष्ट्र से बात कर रहा हूँ, मेरा नाम जोहेब है। जी जोहेब साहब, जी, जी, और मैं क्या कहना चाहेंगे? जी बस मैं आप सबको उर्स की मुबारकबाद देना चाहता हूँ, और आप लोग जो हर साल इतना बेहतरीन प्रोग्राम दिखा रहे हैं उसके लिए बहुत बहुत शुक्रिया, क्योंकि हम जैसे लोग वहाँ पे जा नहीं पाते। आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया हिम्मत अफजाई के लिए। आइए नाज़रीन, एक और कॉलर को शामिल करते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। हेलो हेलो अस्सलाम वालेकुम। हेलो, वालेकुम सलाम। जी मोहतरमा, कहाँ से बात कर रही हैं आप? मैं हैदराबाद से बात कर रही हूँ। जी, क्या पूछना चाहेंगी, क्या कहना चाहेंगे आप? आप सबको सबसे पहले तो आप सबको उर्स मुबारक, बहुत बहुत। आपको भी बहुत बहुत मुबारक हो जी। सब हम बहना भाइयों के लिए, अम्मी अब्बा के लिए, सबके लिए दुआ करिए। हम लोग बहुत परेशान हैं, छोटे भाई की शादी में, हमारे सब बहना भाई। जी बहुत बहुत शुक्रिया। जी मुफ्ती साहब, सवालात तो तकरीबन एक तरह के हैं, तो मैं चाहूँगा कि जो हमारे नाजरीन अभी जुड़े हैं उनको एक बार फिर बता दीजिए कि जो अपने कारोबार को लेकर परेशान है या जिनके घर में खैर व बरकत नहीं है, वो किस तरह की दुआएं मांगे। दुआएं हों तो बता दें ताकि वो नोट कर लें और फिर वो जो है उन दुआओं का एहतमाम करें, ताकि वो परेशानियों से, मुसीबत से निजात पा सके और उनके घर में खैर व बरकत नाजिल हो। जी मुफ्ती साहब। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम व आलिहि व सहबिहि अजमईन, अम्मा बाद। इस सिलसिले में पहली बात तो ये है कि अल्लाह तबारक व तआला कुरान मजीद में इरशाद फरमाता है, वमा असाबकुम मिन मुसीबतिन फबिमा कसबत ऐदीकुम व यअफू अन कसीर। और जो मुसीबत तुम्हें पहुँची है वो तुम्हारे आमाल की वजह से है, तुम्हारे हाथों के कमाने की वजह से है, और बहुत सी बातों को अल्लाह नज़रअंदाज कर देता है, दरगुजर फरमा देता है। तो अल्लाह तबारक व तआला ने हमें एक हिदायत दी है कि देखो मुसीबत जब आए तो जायज़ा लो कि ये क्यों आई है। अल्लाह तबारक व तआला के फ़ैसले पर हमारी ज़बीन खम है, लेकिन हमें अपने आमाल का इस मौके पर जायज़ा लेना है जिसका हमें अल्लाह ने हुक्म फरमाया है। दुआएँ तो मैं अर्ज़ करूँगा, मगर पहले मैं अपने दुनिया भर के नाज़रीन को ये अर्ज़ करना चाहता हूँ कि कोई मुसीबत है तो माली नुकसान की वजह से है, या फिर ये कि कारोबार में तरक्की नहीं होने की वजह से है, या औलाद से महरूमी की वजह से है, या रिश्तों के ना आने की वजह से, ये सब कुछ है तो हमारा अल्लाह से ताल्लुक़ असल में कायम होना चाहिए। हम अपने अल्लाह को मनाने का मिजाज बनाएं। हम जिस मुबारक हस्ती को याद फरमा रहे हैं, ये मुबारक हस्ती ने हमें अल्लाह से जोड़ा है। उन्होंने ये तालीम दी है कि देखो हर घड़ी तुम अल्लाह ताला को याद करते रहो। या अय्युहल्लज़ीना आमनू ज़कुरुल्लाह ज़िक्रन कसीरा, ईमान वालो तुम अल्लाह को बहुत बहुत याद करो, कसरत से याद करो, उठते बैठते चलते फिरते हर वक्त अल्लाह को याद करो। जो बंदा ये चाहता है कि मुसीबत में उसकी दुआ अल्लाह कबूल करे तो उसको चाहिए कि वह राहत के ज़माने में अल्लाह से दुआएं करता रहे। इसलिए दुआएं याद रखो, मुसीबत ही में करना नहीं है, राहत में भी दुआएं करना है, खुशी के माहौल में भी अल्लाह से दुआएं करना है। हम मुसीबत आती है तो दुआओं को सहारा बनाना चाहते हैं, जब राहत मिलती है तो हम दुआओं से गुरेज़ा हो जाते हैं। ये हमारा रवैया काबिल इस्लाह है। तो लिहाजा ये एक नसीहत की बात थी जो मैंने आपके गोश गुजार की है। अब दुआ ये है कि आप ये दुआ पढ़िए, या हल्लल मुश्किलात, या हल्लल मुश्किलात, 111 मरतबा इसको पढ़िए और अव्वल व आखिर 11 मरतबा दुरूद शरीफ का एहतमाम फरमाइए। इंशाअल्लाह तमाम मुश्किलात से छुटकारा मिलेगा। जी बहुत बहुत शुक्रिया मुफ्ती सईद ज़ियाउद्दीन नक्शबंदी साहब। और मुफ्ती साहब, एक सवाल और करना चाहूँगा, हज़रत ख्वाजा गरीब नवाज़ रहमतुल्लाह अलैह की क्या क्या करामात हैं, उन पे कुछ पे से आप रोशनी डालें। बहुत अच्छा सवाल है आपका, माशाअल्लाह। देखिए, अल्लाह तबारक व तआला की इबादत व बंदगी ज़ौक़ व शौक़ से जो लोग करते हैं, फ़राइज़ भी अदा करते हैं और सुन्नत मुस्तहब को भी अदा करते हैं, नफल भी अदा करते हैं, अल्लाह उन्हें अपना महबूब बना लेता है। मैं करामत के सिलसिले में पहले एक तमहीद बांधता हूँ ताकि बात अच्छी तरह समझ में आ जाए। करामत क्या है? जो आम इंसानों के हाथ से काम न हो सके वो किसी अल्लाह वाले के मुबारक हाथ से हो जाए, जो इंसानी अक्ल को वर्तए हैरत में डाल दे, जिससे आम इंसानियत आजिज़ आ जाए, तो उसको करामत कहते हैं। ऐसा कोई काम किसी पैगंबर से जिसने नबुव्वत का ऐलान किया है उनके हाथ से हो तो उसको मौजिज़ा कहते हैं। और अगर किसी
بد عمل سے، بدکار سے، ملحد و بے دین سے ہو تو اس کو استدراج کہتے ہیں. کسی عام مسلمان کے ہاتھ سے اگر ہو جائے تو اس کو معونت کہتے ہیں. تو یہ معجزہ ہے، کرامت ہے، معونت ہے، استدراج ہے. 4 باتیں میں نے آپ کی خدمت میں رکھی. کرامت جو حیرت انگیز کام عام انسان سے جو نہ ہو سکے، کسی ولی کے ہاتھ، کسی اللہ کے نیک بندے کے ہاتھ سے ہو جائے تو یہ کرامت جو کہلاتی ہے. یہ کب ہوتا ہے، کیسے ہوتا ہے، اس کو دیکھ لیجئے. صحیح بخاری میں حدیث پاک ہے، اللہ رب العزت ارشاد فرماتا ہے، نبی کریم علیہ السلام نے ہم کو اس بات کی خبر دی ہے. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ اس حدیث کے راوی ہے. امام بخاری نے اس کو اپنی کتاب میں ذکر فرمایا کہ جو بندہ فرائض ادا کرنے کے ساتھ ساتھ نوافل سے اللہ کا قرب حاصل کرتا ہے تو اللہ اس بندے کو اپنا محبوب بنا لیتا ہے. جب اللہ محبوب بنا لیتا ہے تو کیا ہوتا ہے؟ فَكُنْتُ سَمْعَهُ الَّذِي يَسْمَعُ بِهِ وَبَصَرَهُ الَّذِي يُبْصِرُ بِهِ وَيَدَهُ الَّتِي يَبْطِشُ بِهَا وَرِجْلَهُ الَّتِي يَمْشِي بِهَا وَإِنْ سَأَلَنِي لَأُعْطِيَنَّهُ وَلَئِنِ اسْتَعَاذَنِي لَأُعِيذَنَّهُ. تو اب جب میں اس کو اپنا محبوب بنا لیتا ہوں تو اس کی سماعت ہو جاتا ہوں جس سے وہ سنتا ہے، میں اس کی بصارت ہو جاتا ہوں جس سے وہ دیکھتا ہے، میں اس کے ہاتھ میں وہ قوت و قدرت بھر دیتا ہوں کہ جس سے وہ پکڑتا ہے، اور میں اس کے پاؤں میں وہ توانائی بخش دیتا ہوں، وہ پاور اور قدرت کے جلوے دکھا دیتا ہوں جس سے وہ چلتا ہے. اور اگر وہ مجھ سے مانگے تو ضرور بضرور میں اسے عطا فرماتا ہوں، اور اگر وہ پناہ طلب کرے میری بارگاہ میں تو میں ضرور اس کو پناہ عطا فرماتا ہوں. یہ صحیح بخاری کی حدیث صحیح ہے. تو اس میں کیا معلوم ہوا کہ اللہ کا مقرب بندہ جب فرائض و واجبات کے ذریعے سے تقرب پاتا ہے اور وہ محبوبیت کے مقام پر آتا ہے تو اللہ اس سے حیرت انگیز امور کو ظاہر کرواتا ہے. کان اس کے ہوتے ہیں، سننا خدا کی قدرت سے ہوتا ہے. آنکھ اس کی ہوتی ہے، دیکھنا خدا کی قدرت سے ہوتا ہے. بول اس کے منہ سے نکلتے ہیں، زبان سے نکلتے ہیں، مگر پاور اس کے پیچھے خدا کی قدرت کا ہوتا ہے. ہاتھ اس کے ہوتے ہیں، دستگیری خدا کر رہا ہوتا ہے. پاؤں اس کے ہوتے ہیں، اس کے اندر قدرت کی جلوہ سامانی نظر آتی ہے. اس لیے ہر طرح کی حیرت انگیز چیزیں ان سے ظاہر ہونے لگتی ہے. تو یہ اس کی بنیاد ہوئی. اب قرآن کریم کے اندر بھی ہم دیکھتے ہیں کہ حضرت سلیمان علیہ السلام نے بلقیس کے تخت کو منگوانا چاہا تو فرمایا کون ہے تم میں سے جو تخت بلقیس کو میرے پاس لا کر پیش کرے. تو ایک قوی ہیکل جن کہا تھا کہ آپ کی مجلس کے برخاست ہونے سے پہلے میں اس کو لا کر پیش کر دوں گا. آپ نے اور جلدی طلب کی تو قرآن کہتا ہے قال الذي عنده علم من الكتاب انا آتيك به قبل ان يرتد اليك طرفك. کہ جس کو اللہ نے کتاب کا علم دیا تھا اس بندے خدا نے کہا کہ آپ کے پاس میں پلک جھپکنے سے پہلے تخت بلقیس کو لا کر رکھ دوں گا. تقریباً 1500 کلومیٹر سے وہ تخت بلقیس کو پلک جھپکنے سے پہلے آپ کی خدمت میں لا کر پیش کر دیا. قرآن کریم نے اس کو بتلایا. تو مطلب اب پیغمبر ہیں ان کے سامنے، ان کا ایک خادم یہ عمل کیا تو اللہ پاک نے اس کا قرآن میں ذکر کیا. تو اس سے معلوم ہوا کہ اولیاء کے ہاتھوں سے کرامات جو ظاہر ہوتی ہے یہ کوئی افسانے نہیں ہے. قرآن سے بھی اس کا ثبوت ہے، حدیث سے بھی اس کا ثبوت ہے. یہ دلیل کے طور پہ میں نے آپ کے سامنے رکھا تاکہ کسی کو شبہ نہ ہو. تو ہمارے حضرت ممدوح گرامی خواجہ خواجگان غریب نواز رحمۃ اللہ تعالی علیہ کی کرامات بے شمار ہیں. ہم کیا گنیں، کیا شمار کریں بھائی. جب تک وہ ظاہری دنیا میں تھے تب بھی کرامت ظاہر ہو رہی تھی، اب بھی دنیا میں وہ نہیں ہے تب بھی ان کے دربار سے ان کی جو شان ظاہر ہوتی ہے. حیرت انگیز امور جو ہوتے ہیں، جو لوگوں کو وہاں پہنچنے پر اللہ سے دعائیں کرتے ہیں ان کے وسیلے سے تو کیا کیا مرادات حاصل ہوتی ہے. آپ دیکھیے ہر ظاہر کرامتیں ہی کرامتیں پا رہا ہے. اب ظاہری حیات میں کیا تھا، میں ایک واقعہ عرض کرتا ہوں اس میں سے کہ ایک خاتون آپ کی خدمت میں حاضر ہوئی. اس وقت صورتحال یہ تھی کہ اس کے فرزند کو حاکم نے بلا وجہ کے ہلاک کر دیا تھا. جب وہ روتے روتے آپ کی خدمت میں اپنے بچے کا غم اور اپنے بچے کا دکھ ظاہر کی کہ اس کا ایسا مرڈر ہو گیا ہے، اس کو ظلماً مارا گیا ہے، تو آپ اس کے پاس پہنچتے ہیں. اور اللہ تبارک و تعالی جو طاقت و قوت اپنے مرد حق آگاہ کو دیتا ہے اس پر شک شبہ نہیں کرنا چاہیے. آپ فرماتے ہیں کہ اگر تجھے ظلماً مارا گیا ہے تو اللہ کے حکم سے اٹھ کھڑا ہو جا. دیکھو حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو اللہ نے مردے زندہ کرنے کا معجزہ دیا، پیغمبر ہیں وہ. اللہ تعالیٰ اپنے کرم سے امت میں حضور پاک علیہ السلام کی اولیاء کو بھی عطا کرتا ہے. لیکن یہ کہ یہ اللہ کی مشیت کے تحت ہوتا ہے. جب اللہ چاہتا ہے وہ اس کو ظاہر کرتے ہیں، وہ اللہ کی مشیت کے تابع ہوتے ہیں. اللہ کی مشیت کے مقابل میں اپنی مرضی نہیں چلاتے. ولی کہتے اس کو ہیں جس نے اپنی مرضی کو اللہ کی مرضی کے تحت اور تابع کر دیا. تو اللہ کا فضل یہ ہوتا ہے کہ آپ کا مقام ظاہر کرنا تھا اللہ تعالیٰ ان لوگوں پر، تو چنانچہ وہ زندہ ہو جاتا ہے.
اس طرح سے بھی آپ سے کرامتوں کا ظہور ہوا. اللہ تبارک و تعالیٰ نے آپ سے جو کرامتیں ظاہر کی، ظاہری تو تھی ہی تھی، مگر میں عرض کرنا چاہتا ہوں یہ زندہ جو ہوا تھا اس کے اندر پہلے بھی زندگی تھی، اس کو زندگی بھی اللہ نے پھر دوبارہ بخشی، اس کی موت کے مرحلے سے گزار کر اللہ نے پھر اس میں حیات لوٹا دی. یہ آپ کے ذریعے سے کرامت کا ظہور ہوا. مگر میں کہتا ہوں آج ہمارے دل مردہ ہیں، دنیا کی محبت کے اندر مگن ہیں. حضرت نے ایسے مردہ دلوں کو اللہ تعالیٰ کی محبت سے زندہ کیا، اللہ تبارک و تعالیٰ کے حبیب کی محبت کے ذریعے سے زندہ کیا. بتائیے اس دیار ہند میں جب وہ آئے تھے تو لوگ تو ان کے خون کے پیاسے بھی ہو گئے تھے. جب ان کو دیکھا کہ امن کے پیکر ہیں، اللہ کی طرف لوگوں کو بلا رہے ہیں، تو جو دین اسلام کو پسند نہیں کرتے تھے ان کو کب گوارا تھا بھائی کہ ان کے ذریعے سے اسلام کی شمع جلے. انہوں نے تو ایسے ایک دہشت گرد شخص کو آپ کے پاس بھیجا تھا کہ موقع پاتے ہی آپ پر وار کر ڈالے. اب آپ کی کرامت ظاہر کیا ہوتی ہے سنیے. وہ شخص آیا آپ کی خدمت میں ایسا بیٹھا جیسے کہ ایک مخلص آدمی بیٹھتا ہے، مگر ارادہ کیا تھا؟ بغل میں خنجر چھپایا ہوا تھا، جیسا موقع ملے گا آپ کا کام تمام کر دوں گا. حضرت نے اس کے ارادے کو بھانپ لیا. کیسے بھانپ لیا؟ یہ کرامت ہوتی ہے. کیوں؟ حدیث پاک ہے ترمذی شریف کی، اتقوا فراست المؤمن فانه ينظر بنور اللہ. تم ایک مومن بندے کی فراست سے ڈرو، اس لیے کہ وہ اللہ کے نور سے دیکھتا ہے. تو وہ فراست کا نور آپ کو اللہ نے دیا تھا. آپ نے جان لیا کہ نہیں اس کا ارادہ غلط ہے، تو آپ نے اس سے فرمایا کہ خلوص محبت کا اظہار کر رہا ہے بندہ، تو میاں تم جس ارادے کے ساتھ آئے ہو تم اپنا کام تو کر لو. خنجر تمہاری بغل میں ہے، نکالو، سر ہمارا سلامت ہے، گردن حاضر ہے، سر قلم کر دو. بس یہ آپ نے جو فرمایا اس کے دل پر ایک ایسا اثر پیدا ہوا کہ وہ کپ کپانے لگا. آپ کی خدمت میں اس نے عرض کی کہ حضرت میں نے جو ارادہ کیا تھا یہ مجھے سمجھا کہ آپ کے بارے میں بھیجا گیا تھا کہ ایسا ایسا ان کا معاملہ ہے. تو اس نے جب آپ کو یہ بات فرماتے ہوئے سنا تو فوراً وہ آپ کی خدمت میں تائب ہو گیا، اپنے غلط ارادے سے توبہ کیا اور مشرع بے اسلام ہوا. آپ کے ہاتھ پر اس نے توبہ بھی کی، اسلام بھی قبول کیا. تو یہ ہے کرامت کہ آپ نے اس کو جو آپ کا کام تمام کرنے کے لیے آیا تھا اللہ کا ماننے والا بنا دیا. کہ ایک علم ہے جس کو اللہ اپنے نیک بندوں کے قلب پر وارد کرتا ہے، اس کو علم لدنی کہتے ہیں، جس سے وہ بندہ حقائق کا ادراک کرتا ہے. اللہ نے ایسا علم میں بھی آپ کو کرامت کا مقام دیا تھا، روحانیت میں بھی کرامت کا مقام دیا تھا. جی بہت بہت شکریہ مفتی سید ضیاء الدین نقشبندی صاحب. اور ناظرین آپ دیکھ رہے ہیں پروگرام عرس حضرت خواجہ غریب نواز رحمۃ اللہ علیہ. فی الحال یہاں پر وقت ہو چلا ایک اور چھوٹے سے بریک کا. بریک کے بعد آپ کی خدمت میں پھر حاضر ہوں گے. آپ دیکھتے رہیے ہمارا یہ خاص پروگرام.